हेलो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आप जैसा कि मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, टाइम टेबल फ्री लेक्चर्स ऑन और यूट्यूब चैनल, हमने एक टाइम टेबल प्रिपेयर किया है जिसके हवाले से आप लोगों को भी आसानी होगी कि आज हम कौन सा जो है वो किस सब्जेक्ट के हवाले से लेक्चर आपको देने जा रहे हैं रिगार्डिंग रिपीटेड एमसीक्यूज। तो देख लेते हैं टाइम टेबल को। सैटरडे और संडे जो है वो मैंने रखा है जनरल साइंस को हम जो है वो उसके रिगार्डिंग रिपीटेड क्वेश्चंस के हवाले से रखेंगे। मंडे को हम रिपीटेड क्वेश्चंस ऑफ इस्लामिया, ट्यूसडे को इसी तरह से जनरल नॉलेज को हम कवर करेंगे, वेडनेसडे को हम करंट अफेयर्स को देखेंगे, थर्सडे को पाकिस्तानी स्टडीज़ को देखेंगे और फ्राइडे को हम इंग्लिश के हवाले से जो है रिपीटेड क्वेश्चंस को देखेंगे। तो ये टाइम टेबल जो है आप अपने पास इसको नोट कर लीजिए। इस हवाले से आपको फ्री वीडियो लेक्चर्स हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाया करेंगे। तो चलते हैं, आज हमारा जैसे कि टाइम टेबल के मुताबिक जनरल साइंस एंड एबिलिटी के हवाले से हमारा एक लेक्चर है जो मैंने कल के हवाले से एक वीडियो अपलोड की थी और आपको एक सजेस्ट की थी बुक जनरल साइंस एंड एबिलिटी, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अकरम कश्मीरी साहब की। उसमें मैंने आपको बताया था कि इसके कितने पोर्शंस हैं, ठीक है, फिज़िकल साइंस के हवाले से, बायोलॉजिकल साइंस के हवाले से और कंप्यूटर आईटी के हवाले से, और लास्ट में आईक्यू के हवाले से भी इसमें क्वेश्चंस मौजूद हैं। तो मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं भी इसको डीपली थारोली आपको लेक्चर बाय लेक्चर लेके चलूँगा और इस किताब को कवर करवाऊँगा और इंशाल्लाह आप देखेंगे हम इसको इतनी डीपली पढ़ेंगे कि आपको जनरल साइंस एंड एबिलिटी के हवाले से इतनी तैयारी हो जाएगी कि आप जो 15 से 20 क्वेश्चन जो है हर टेस्ट के अंदर आते हैं आप उसको आराम से कवर कर सकते हैं। तो चलते हैं, आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है, व्हेन डिड यूनिवर्स केम इनटू बीइंग, हमारी जो कायनात है वो कितने साल पहले जो है वजूद में आई। 4 to 5 बिलियन ईयर्स अगो, 10 to 15 बिलियन ईयर्स अगो, 15 to 20 बिलियन ईयर्स अगो, नो टाइम कैन बी डिटरमिन। ठीक है, तो यहाँ पर देख लें हमसे क्या पूछा जा रहा है कि ये कब जो है वो मादर वजूद में आई। ये तकरीबन 15 से 20 अरब साल पहले जो है वो वजूद में आई। इसके वजूद में आने की जो किस वजह से वजूद में आई, एक बिग बैंग जो है वो क्रैश हुआ था। आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो दुनिया है, जो यूनिवर्स है, ये कैसे वजूद में आई। तो एक बिग क्रैश यानी बिग बैंग, जिसको थ्योरी के हवाले से हम नाम देते हैं बिग बैंग थ्योरी, जो आप पढ़ेंगे आगे जाके इस बुक के अंदर मैं आपको पढ़ाऊँगा। ठीक है, इसकी वजह से दुनिया वजूद में आई। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। द यूनिवर्स केम इनटू बीइंग थ्रू बिग बैंग, जैसे मैंने अभी आपको बताया। कॉस्मोलॉजी इज द स्टडी डील्स विद प्लांट्स, डील्स विद अर्थ, डील्स विद यूनिवर्स। सो कॉस्मोलॉजी इज द स्टडी डील्स विद यूनिवर्स। ठीक है, हम यूनिवर्स में जितनी भी चीज़ें हमारे मौजूद हैं, प्लैनेट्स मौजूद हैं, गैलेक्सीज मौजूद हैं, हम इस स्टडी के अंदर जो है इसके बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, चलते हैं अगले सवाल की तरफ। द फ्यूचर ऑफ द यूनिवर्स। अब जिस तरह से मैंने आपके इस टॉपिक को जो है लेक्चर को जो है मैंने बनाया है, इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स भी उस एमसीक्यूज़ के हवाले से कुछ पॉइंट्स भी बताए हैं ताकि उससे रेलिवेंट अगर कोई एमसीक्यूज़ आ जाए तो आप उसको सॉल्व कर सकें। तो देखें, द फ्यूचर ऑफ द यूनिवर्स ओपन और क्लोज्ड। जो साइंटिस्ट की दो राय हैं, देयर आर टू थ्योरीज ऑफ यूनिवर्स, ओपन यूनिवर्स और क्लोज यूनिवर्स। समटाइम्स साइंटिस्ट believe that our universe will expand forever. Others are convinced that expansion of universe will slow down and finally start contracting, ultimately resulting in big crash or crunch. ठीक है, दो आराय हैं हमारे साइंटिस्ट की इस हवाले से। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि यूनिवर्स जो है वो बढ़ती जाएगी यानी फूलती जाएगी। ठीक है, और दूसरे साइंटिस्ट ये कहते हैं कि जो अल्टीमेटली इसका जो एक्सपेंडिंग का एक प्रोसेस है वो स्लो डाउन हो जाएगा और आखिर में ये क्रैश कर जाएगी। क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं। व्हाट इज़ द शेप ऑफ आवर मिल्की वे गैलेक्सी। ठीक है, इसके हवाले से पूछ रहे हैं कि जो हमारी गैलेक्सी है, मिल्की वे गैलेक्सी जिसमें यूनिवर्स हमारी मौजूद है, उसको हम
किस शेप में है, वो उसकी शेप क्या है, इर्रेगुलर है, स्पायरल है, रेक्टेंगुलर है या इलिप्टिक है। उसकी जो शेप है वो है स्पायरल, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, द मिल्की वे के हवाले से कुछ करेक्टरिस्टिक्स आपको बताता चलूँ, ये याद रखिएगा, समटाइम्स आपसे पूछे जा सकते हैं। द मिल्की वे इज़ स्पायरल इन नेचर, जैसे अभी हमने एमसीक्यूज को कवर किया। इट्स डायमीटर इज़ 1 लाख लाइट ईयर्स। लाइट ईयर्स के हवाले से मैं आपको आगे चलकर इस वीडियो में बताऊंगा कि लाइट ईयर्स क्या होते हैं। इट्स थिकनेस इज़ 1000 लाइट ईयर्स, ठीक है, इसकी जो मोटाई है वो 1000 लाइट ईयर्स है। इट is 200 billion stars, it has, ठीक है, it has 200 billion stars, इसमें 200 अरब जो है वो सितारे मौजूद हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपनी नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। क्वेश्चन नंबर 4 है अ लाइट ईयर इज द यूनिट ऑफ। अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया था, मैं आगे आप चल को आपको बताऊंगा कि लाइट ईयर है क्या। अ लाइट ईयर इज द यूनिट ऑफ, क्या पूछ रहे हैं, लेंथ, मास, एनर्जी या टाइम। लाइट ईयर जो है वो किस चीज़ का यूनिट है। सो इट इज़ द यूनिट ऑफ लेंथ। इससे हम जो है दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान जो है वो लेंथ को मालूम कर सकते हैं, लाइट ईयर उसको बोलते हैं। और जैसा कि आप नाम से ज़ाहिर हो रहा है, जैसे मैंने आपको बताया कि आगे से चलकर इस हवाले से मैंने आपके लिए एक स्लाइड भी बनाई है। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स या सिस्टम ऑफ यूनिट्स क्या होते हैं। एस्ट्रोनॉमिकल लेंथ इज़ एन इम्पॉर्टेंट यूनिट ऑफ मेजरमेंट, जैसे आपको पता है कि लेंथ एक इम्पॉर्टेंट जो है यूनिट है मेजरमेंट का। डिस्टेंस बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स, जिससे हम दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान जो है वो डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं। डिस्टेंस बिटवीन द प्लैनेट्स एंड द सन इन द सोलर सिस्टम are measured in astronomical units instead of kilometer because, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, because the distance between them are very large। अब आप देखते होंगे जब हम अपना जो है डिस्टेंस कवर करते हैं, सपोज इस्लामाबाद से पेशावर तक का, वो हम किस में मैयर करते हैं, किलोमीटर्स में, क्योंकि वो मैयरेबल है, ठीक है। यहाँ पर बात की जा रही है कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स जो प्लैनेट्स और सन के दरमियान जो फासला है वो किलोमीटर्स में जो है हम उसको नहीं डिफाइन कर सकते, क्योंकि वो इतना एक बड़ा जो है वो डिस्टेंस है, उसको हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स में जो है वो डिफाइन करते हैं, उसको मैयर करते हैं। अब यहाँ पर एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है क्या। वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इज इक्वल टू हाउ मेनी किलोमीटर्स, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। समटाइम्स आपसे इसके हवाले से एमसीक्यूज पूछा जाता है। The average distance between the earth and sun is 1 AU, 1 astronomical unit। अब 1 astronomical unit क्या है, 1 astronomical unit is equal to 150 million किलोमीटर, ठीक है। अब जो सूरज और ज़मीन के दरमियान जो फासला है, ठीक है, ये क्या है, 1 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो हम इसको क्या कह सकते हैं कि सूरज और ज़मीन के दरमियान जो फासला है वो 150 मिलियन किलोमीटर का है, ठीक है। बात समझ आ गई कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किसको कहते हैं और इसकी मेजरमेंट जो है अगर हम किलोमीटर्स में इसको तब्दील कर रहे हैं तो वो कितनी होगी। ये आपके सामने एक तस्वीर दिखाई दे रही है जिसमें सन सबसे अंदर वाले ऑर्बिट में मौजूद है और इसके दरमियान के रास्ते को, दरमियान के फासले को हम ए यू से शोर कर रहे हैं, जिसको हम कहते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। सवाल नंबर 5 है, विच इज़ दी What is the speed of light? Speed of light क्या है, 190,000 miles per second, 186,000 miles per second, 2 lakh miles per second, none of the above. So as we know that the light of the speed is 186,000 miles per second। अब यहाँ पर माइल्स आपसे पूछा गया है, ठीक है। अगर आपको किलोमीटर से इसके हवाले से पूछना पड़ेगा तो आप माइल्स को कन्वर्ट करेंगे, अगर किलोमीटर्स में ये तकरीबन बनता है 300,000 किलोमीटर पर सेकंड, आप इसका जवाब देंगे, ठीक है। इसको याद रख लीजिएगा क्योंकि समटाइम्स आपको माइल्स में नहीं पूछा जाता, समटाइम्स आपसे किलोमीटर्स में पूछा जाता है, तो आपको आंसर भी पता होना चाहिए कि इसकी जो लेंथ है किलोमीटर्स में वो कितनी है। सवाल नंबर 6 है, द लाइट ऑफ द सन रीचेस ऑन अर्थ। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने काफ़ी एग्जाम्स में फेस भी किया होगा कि सूरज की जो रोशनी है वो ज़मीन पर कितने मिनट में पहुँचती है। 10
8.4, 8.5 minutes, 5.1 minutes and 4.0 minutes. تو light of the sun reaches on the earth in 8.5 minutes. تو رائٹ آنسر یہ ہے، اس کو یاد کر لیجیے گا. چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف، نیکسٹ ٹاپک کی طرف. ہاؤ مینی پلانٹس آر ان آور سولر سسٹم. اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے جو پارٹ 1 ریلیٹڈ ٹو جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی اپنے چینل پر ریکارڈ کروایا تھا. اس میں نے آپ کو کمپلیٹلی بتایا تھا کہ پلانٹس کتنے ہیں، اور پلانٹس کو نام یاد کرنے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انر پلانٹس کون سے ہوتے ہیں اور آؤٹر پلانٹس کون سے ہوتے ہیں. تو دیر آر 8 پلانٹس ان آور سولر سسٹم. ٹھیک ہے. واٹ آر ادر آبجیکٹس ادر دین پلانٹس. ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے کہ 8 ہمارے پلانٹس ہیں جو ہمارے یونیورس کے اندر موجود ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسے آبجیکٹس جو ان پلانٹس کے اراؤنڈ گھومتے رہتے ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ ایسٹرائڈس جس کو ہم بولتے ہیں، میٹرائڈس اور کومیٹس. یہ 3 ایسے آبجیکٹس ہیں جو ان 8 جو ہے پلانٹس کے سراؤنڈنگ گھومتے رہتے ہیں، چکر کاٹتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ یاد رکھ لیجئے گا. اسٹرائڈس، میٹرائڈس اینڈ کامٹس کے حوالے سے ہم کل آپ کو ایک اس پہ بریفلی ایک لیکچر دکھائیں گے اپنی یوٹیوب چینل پر. واٹ آر سیٹلائٹس. یہ بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے. انٹرویوز کے اندر پوچھا جاتا ہے، ایون ریٹن ایگزامینیشنس کے اندر پوچھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. سیٹلائٹس کیا ہوتی ہیں؟ تو سیٹلائٹس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں. باڈیز اور آبجیکٹس دیٹ آر ریوالو اراؤنڈ دی پلانٹس. ٹھیک ہے. کچھ باڈیز ہوتی ہیں یا آبجیکٹس ہوتے ہیں جو پلانٹس کے سراؤنڈ گھومتے رہتے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سیٹلائٹس کہتے ہیں. اب سیٹلائٹس کتنے کائنڈس کی ہوتی ہیں؟ سیٹلائٹس دیر آر 2 کائنڈس آف سیٹلائٹس. 2 طرح کی سیٹلائٹس ہمارے یونیورس میں موجود ہیں. نیچرل سیٹلائٹس اینڈ آرٹیفیشل سیٹلائٹس. اب نیچرل سیٹلائٹس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں. دیر آر ہیونلی باڈیز دیٹ آر ریوالو اراؤنڈ اور پلانٹس. ٹھیک ہے. یہ بہت بھاری آبجیکٹس ہوتے ہیں جو ہمارے پلانٹس کے درمیان گھوم رہے ہوتے ہیں، آس پاس گھوم رہے ہوتے ہیں ان کے آربٹس کے اندر. دیر آر 64 نیچرل. یہ یاد کر لیجئے، اس کے اباؤٹ ایم سی کیوز آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. دیر آر 64 نیچرل سیٹلائٹس پریزنٹ ان آور سولر سسٹم. جو نیچرل ہیں وہ 64 پریزنٹ ہیں. آرٹیفیشل سیٹلائٹس کیا ہوتی ہیں؟ دیز آر مین میڈ آبجیکٹس لانچڈ انٹو the ارتھ orbits for telecommunication and weather forecasting purposes. These are also called communication satellites. آرٹیفیشل سیٹلائٹس جو ہے وہ انسانوں کی بنائی ہوئی ہوتی ہیں، اور ان کو جو ہے وہ ارتھ والے جو وہ ہوتا ہے، آربٹ ہوتا ہے، اس میں چھوڑا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کمیونیکیشن کے لیے چھوڑا جاتا ہے، ویدر فور کاسٹنگ پرپزز کے لیے چھوڑا جاتا ہے. ویدر فور کاسٹنگ یہ جو آج آپ دیکھتے ہیں کہ یار آپ کو ایک ہفتہ پہلے بتا دیا جاتا ہے کہ جو ہے کہاں سے جو ہے وہ آندھی آنے والی ہے یا طوفان آنے والا ہے یا اتنے دن بعد برسات ہونے والی ہے. تو وہ آپ کو پتہ چلتا ہے صرف آرٹیفیشل سیٹلائٹس کے تھرو. ٹھیک ہے. آرٹیفیشل سیٹلائٹس کو ہم کمیونیکیشن سیٹلائٹس بولتے ہیں، جس میں آپ اپنے ٹی وی چینلز کو رکھ لیجئے کہ آپ ٹی وی چینلز تو دیکھتے ہیں، یہ تھرو آپ سیٹلائٹس کی مدد سے دیکھتے ہیں، آرٹیفیشل سیٹلائٹس کی مدد سے دیکھتے ہیں. آپ ٹیلی فون کا نظام آپ دیکھ لیں، یہ سارا جو ہے ریڈیو کا نظام آپ دیکھ لیں، یہ سب جو ہے آرٹیفیشل سیٹلائٹ کے تھرو ہی پاسبل ہے. تو اور ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں، جو ارتھ کے اندر ایک نیچرل سیٹلائٹ ہے، اس کو ہم کس کا نام دیتے ہیں؟ مون. جو ہمارا چاند ہے یہ ایک نیچرل سیٹلائٹ ہے جو ہمارے ارتھ کے آربٹ کے سراؤنڈ گھومتی ہے. تو اس کو بھی یاد کر لیجئے گا کہ نیچرل سیٹلائٹ جو ہمارے ارتھ پہ ہے اس کو کیا کہتے ہیں. اچھا، ہو میڈ فرسٹ ٹیلیسکوپ. ٹیلیسکوپ سب سے پہلے کس نے بنائی؟ گیلیلو نے، اساک نیوٹن نے، آئرش ایسٹرونومر نے اور ہبل نے. جو سب سے پہلی جو ٹیلیسکوپ بنائی تھی وہ گیلیلو نے بنائی تھی. اور کس سن میں بنائی تھی؟ 1608 کے اندر جو ہے یہ ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی تھی کہ پہلی ٹیلیسکوپ جو ہے وہ وجود میں آئی تھی.
اچھا، بیسٹ بٹس آف دی سولر سسٹم، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. آپ اس سے آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے کوئی 15 سے 20 سوال سم ٹائمز اس سے کور ہو سکتے ہیں. اب کریکٹرسٹکس ہیں، نیم آف دا پلانٹ ہے. اب سب سے بڑا پلانٹ یہاں پہ، دا بگیسٹ پلانٹ از جوپیٹر، دا اسمالسٹ پلانٹ از پلوٹو، دی ہاٹیسٹ پلانٹ از وینس. سب سے گرم جو ہے وہ وینس ہے، اس کے سرفیس کا جو ٹیمپریچر ہے وہ 480 سینٹی گریڈ ہے. دا کولڈسٹ پلانٹ جو ہے وہ پلوٹو ہے. دا ہیویسٹ پلانٹ سب سے بھاری جوپیٹر ہے. اس کی وجہ یہ ہے، اب دیکھیں جب سے سب سے بگیسٹ پلانٹ بھی جوپیٹر ہے اور جو سب سے ہیویسٹ پلانٹ سب سے بھاری، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر ماس زیادہ ہے. ٹھیک ہے، سب سے بڑا اس کو اسی لیے کہا گیا. اور جب اس ماس کا جو ہے وہ ویٹ کیا جائے گا تو سب سے ہیویسٹ بھی ہوگا. دا لائٹسٹ پلانٹ جو ہے وہ پلوٹو ہے، کیونکہ پلوٹو از دی اسمالسٹ جو ہے پلانٹ آف آور سولر سسٹم. پھر ہے دا ڈینسر پلانٹ، مطلب سب سے زیادہ آبادی والا، یعنی سب سے زیادہ جس چیز پر پلانٹ پہ چیزیں موجود ہیں وہ کیا ہے، ارتھ ہے. دا برائٹسٹ پلانٹ جو ہے وہ وینس ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سورج سے سب سے زیادہ قریب ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں دا پلانٹ ود برائٹسٹ رنگز سیٹرن ہے. دا بلو پلانٹ جس کو ہم بولتے ہیں وہ نیپچون کو بولتے ہیں. دا ریڈ پلانٹ جو ہے وہ مارس کو بولتے ہیں. دا موسٹ کلرفل پلانٹ از ارتھ. اچھا، یہ کوشچن جو ہے بہت بار آپ سے ایگزامس میں پوچھا جاتا ہے کہ کلرفل پلانٹ جو ہے وہ کون سا ہے. تو کلرفل پلانٹ ہے آپ کا ارتھ ہے. دا پلانٹ ود لانگیسٹ ڈے ٹائم جوپیٹر، کیونکہ جوپیٹر از دی لارجسٹ پلانٹ آف آور سولر سسٹم. تو یہاں پر جو دن کا ٹائم ہوگا وہ لانگیسٹ یعنی 10 آورس کا ٹائم ہوتا ہے. دا فاسٹسٹ پلانٹ جو ہے وہ مرکری ہے. ٹھیک ہے، دا سلویسٹ پلانٹ از پلوٹو. دا پلانٹ ود نو مون از وینس اینڈ مرکری. دا پلانٹ کالڈ مارننگ اسٹار از وینس. دا راکی پلانٹس کون کون سے ہیں ہمارے، ارتھ، مرکری، وینس اینڈ مارس. ان کو راکی پلانٹس کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر جو سرفیس آف دا ارتھ ہے وہ اسٹونی ہے، لائک وہاں پر پتھر موجود ہیں، جس کو ہم راکی پلانٹس بولتے ہیں. اور باقی کے جو 4 پلانٹس ہیں اس کو ہم کیا بولتے ہیں، گیسیس پلانٹس بولتے ہیں، کیونکہ وہاں پر ڈفرینٹ ٹائپس کی آپ کو گیس جو ہے وہ ملتی ہے. ٹھیک ہے، دا اونلی پلانٹ ود لائف، یعنی جہاں پر جو ہے وہ زندگی پاسبل ہے وہ کون سا پلانٹ ہے، وہ ارتھ پلانٹ ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، بہت ڈیپ اینڈ تھارو اینڈ ٹو دا پوائنٹ لیکچر. انشاءاللہ جو ہے اس کے حوالے سے اگر آپ یہ لیکچر پورا آپ دیکھیں گے تو آپ کو اس سے ریلیونٹ جو ایم سی کیوز آئیں گے اس کو آپ آرام سے کمپریہینڈ کر سکتے ہیں، اس میں اچھا اسکورز لے سکتے ہیں. اسی طرح سے آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا اس میں ہم نے سیٹلائٹس کو کور کیا، اس میں ہم نے لائٹ ایئر کو کور کیا، اس میں ہم نے ایسٹرونومیکل یونٹس کو کور کیا، اس میں ہم نے گلیکسی کو کور کیا. ٹھیک ہے، اب آنے والے لیکچر کے اندر جو انشاءاللہ کل ہمارا دوبارہ سے ہماری جنرل سائنس کی کلاس ہے، اس میں ہم دیکھیں گے ایسٹرائڈس کیا ہوتے ہیں، میٹرائڈس کیا ہوتے ہیں، کومٹس کیا ہوتے ہیں. اس کے حوالے سے ہم کمپوزیشن آف سن کے حوالے سے پڑھیں گے، ہم چاند کے بارے میں پڑھیں گے، ہم جو ہے زمین کے بارے میں پڑھیں گے، ہم جو ہے سورج گرہن اور چاند گرہن کے بارے میں پڑھیں گے. تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ کل ہم ملتے ہیں ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ، ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اس کو لائک کرنا مت بھولیں اور کمنٹ کرنا مت بھولیں. اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر کیجئے. انشاءاللہ ہمارا جو یہ چینل ہے آپ کے لیے ایک روشن باب ثابت ہوگا. اس میں جتنے بھی ہم نے کوشچن ریپیٹڈ کوشچنس کو ہم نے دیکھنا ہے، ریپیٹڈ کوشچنس سے ہی ہم نے استفادہ حاصل کرنا ہے اور امتحانات میں اچھے نمبر لینے ہیں. تو ہم ملتے ہیں اگلے دن نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تو جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.